बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम अपनी ज़िंदगी की हर नई सुबह देखने के लिए अपने रब की मर्ज़ी के मोहताज हैं। बेशक वो जिसे चाहता है जीने और तौबा की मोहलत देता है। दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको हर लम्हा तौबा करने की तौफीक दे, आमीन। ऐ मेरे रब, ऐ जुल जलाल वाल इकराम, तो हमारे दिलों को मुनाफिकत से, हमारे अमाल को दिखलावे से, हमारी ज़ुबान को झूठ से और हमारी आँख को ख़यानत से पाक कर दे। हमें, हमारे वालिदैन व अहलो अयाल को माफ़ फरमा दे और हम सब को इबादत करने वाले शुक्रगुजार बंदे बना दे। बेशक हम सब अव्वल से आखिर तक तेरी अता के ही मोहताज हैं और तू हमें कभी किसी और का मोहताज ना करना या रब्बे जुल जलाल। बेशक तू हर शय पर कादिर है। हमारे हर काम में बेहतरी फरमा और हमें दुनिया और आखिरत की नाकामी, जिल्लत और रुसवाई से महफूज रखना, आमीन। मेरी दिली दुआ है कि रब्बे जुल जलाल आप और आपके अहले खाना को ताहयात तंदुरुस्ती और शादो आबाद रखे और नमाज की पाबंदी नसीब फरमाए। हमें आजिज़ी, इनकिसारी और दरगुजर करने वाला बना दे, आमीन सुम्मा आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह सफ की आयत नंबर 6, जो पिछली वीडियो में तकरीबन 2 वीडियोज़ या 3 वीडियोज़ हो चुकी हैं, जिसकी तफसीर चली आ रही है। इसकी तफसीर अभी भी 2-3 वीडियो और चलेगी। तो आज इंशाल्लाह वहीं से स्टार्ट करते हैं जहां से पिछली वीडियो में सिलसिला टूटा था। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 5, इन नाकाबिले इनकार तारीखी हक़ाइक़ को निगाह में रख कर देखिए कि अंजील यूहन्ना की मज़कूरा बाला अबारात में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने बाद एक आने वाले की खबर दे रहे हैं, जिसके मुतालिक वो कहते हैं कि वो दुनिया का सरदार यानी सरवर आलम होगा, अब तक रहेगा, सच्चाई की तमाम राहें दिखाएगा और ख़ुद उनकी यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की गवाही देगा। यूहन्ना की इन अबारतों में रूहुल कुद्स और सच्चाई की रूह वगैरह अल्फाज शामिल करके मुद्दा को खप्त करने की कोशिश की गई है, मगर इसके बावजूद इन सब अबारतों को अगर गौर से पढ़ा जाए तो साफ मालूम होता है कि जिस आने वाले की खबर दी गई है वो कोई रूह नहीं बल्कि कोई इंसान और ख़ास शख्स है, जिसकी तालीम आलमगीर, हमागीर और क़यामत तक बाकी रहने वाली होगी। उस शख्स ख़ास के लिए उर्दू तर्जमे में मददगार का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है और यूहन्ना की असल इंजील में यूनानी ज़ुबान का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया था उसके बारे में ईसाइयों को इसरार है कि वो पैरास्लेटस था, मगर उसके मायने मुतय्यन करने में खुद ईसाई उलमा को सख्त ज़हमत पेश आई है। असल यूनानी ज़ुबान में पैरास्लेट के कई मायने हैं। किसी जगह की तरफ बुलाना, मदद के लिए पुकारना, इंजार व तंबी, तरगीब, उकसाना, इल्तिजा करना, दुआ मांगना। फिर ये अल्फाज हैनी मफ़हूम में ये मायने देता है तसल्ली देना, तस्कीन बख्शना, हिम्मत अफजाई करना। बाइबल में इस लफ्ज़ को जहाँ जहाँ इस्तेमाल किया गया है उन सब मकामात पर इसके कोई मायने भी ठीक नहीं बैठते और आइजन ने कहीं इसका तर्जमा कॉन्सलेटर किया है और डेप्रिकेटर, मगर दूसरे मुफस्सरीन ने इन दोनों तर्जमों को रद्द कर दिया, क्योंकि अव्वल तो ये यूनानी ग्रामर के लिहाज से सही नहीं है, दूसरी तमाम अबारतों में जहाँ ये लफ्ज़ आया है ये मायने नहीं चलते। बाज़ और मुतर्जमीन ने इसका तर्जमा टीचर किया है, मगर यूनानी ज़ुबान के इस्तेमालात से ये मायने भी अखज़ नहीं किए जा सकते। तरतुलियान और ऑगस्टाइन ने लफ्ज़ एडवोकेट को तरजीह दी है और बाज़ और लोगों ने असिस्टेंट और कंफर्टर और काउंसलर वगैरह अल्फाज इख्तियार किए हैं। मुलायजा हो साइक्लोपीडिया ऑफ बिब्लिकल लिटरेचर लफ्ज़ पैराक्लिट्स। अब दिलचस्प बात यह है कि यूनानी ज़ुबान ही में एक दूसरा लफ्ज़ पैराक्लिटोस मौजूद है, जिसके मायने हैं तारीफ किया हुआ। ये लफ्ज़ बिल्कुल मोहम्मद का हम मायने है और तलफ़ुज़ में इसके और पैराक्लिटिस के दरमियान बड़ी मुशाबत पाई जाती है। क्या बैद है कि जो मसीही हजरात अपनी मजहबी किताबों में अपनी मर्जी और पसंद के मुताबिक बेतकल्लुफ रद्दो बदल कर लेने के खूगर रहे हैं,
انہوں نے یوحنا کی نقل کردہ پیشن گوئی کے اس لفظ کو اپنے عقیدے کے خلاف پڑھتا دیکھ کر اس کے املا میں یہ ذرا سا تغیر کر دیا ہو۔ اس کی پڑتال کرنے کے لیے یوحنا کی لکھی ہوئی ابتدائی یونانی انجیل بھی کہیں موجود نہیں ہے جس سے یہ تحقیق کی جا سکے کہ وہاں ان دونوں الفاظ میں سے دراصل کون سا لفظ استعمال کیا گیا تھا۔ نمبر 7، لیکن فیصلہ ان پر بھی موقوف نہیں ہے کہ یوحنا نے یونانی زبان میں دراصل کون سا لفظ لکھا تھا، کیونکہ بہرحال وہ بھی ترجمہ ہی تھا اور حضرت مسیح کی زبان جیسا کہ اوپر ہم بیان کر چکے ہیں فلسطین کی سریانی تھی۔ اس لیے انہوں نے اپنی بشارت میں جو لفظ استعمال کیا ہوگا وہ لا محالہ کوئی سریانی لفظ ہی ہونا چاہیے۔ خوش قسمتی سے وہ اصل سریانی لفظ ہمیں ابن حشام کی سیرت میں مل جاتا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی اسی کتاب سے معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کا ہم معنی یونانی لفظ کیا ہے۔ محمد بن اسحاق کے حوالے سے ابن حشام نے یوحنس یعنی یوحنا کی انجیل کے باب 15 آیت نمبر 23 to 27 اور باب 16 آیت نمبر 1 کا پورا ترجمہ نقل کیا ہے، اور اس میں یونانی فارکلیت کے بجائے سریانی زبان کا لفظ منحمنہ استعمال کیا گیا ہے۔ پھر ابن اسحاق یا ابن ہشام نے اس کی تشریح یہ کی ہے کہ منحمنہ کے معنی سریانی میں محمد اور یونانی میں برکلیتس ہیں۔ ابن ہشام جلد اول صفحہ نمبر 248۔ اب دیکھیے کہ تاریخی طور پر فلسطین کے عام عیسائی باشندوں کی زبان 9ویں صدی عیسوی تک سریانی تھی۔ یہ علاقہ 7ویں صدی کے نصف اول سے اسلامی مقبوضات میں شامل تھا۔ ابن اسحاق نے 768 میں اور ابن حشام نے 868 میں وفات پائی ہے۔ اس کے معنی یہ ہیں کہ ان دونوں کے زمانے میں فلسطینی عیسائی سریانی بولتے تھے، اور ان دونوں کے لیے اپنے ملک کی عیسائی رعایا سے ربط پیدا کرنا کچھ بھی مشکل نہ تھا۔ نیز اس زمانے میں یونانی بولنے والے عیسائی بھی لاکھوں کی تعداد میں اسلامی مقبوضات کے اندر رہتے تھے، اس لیے ان کے لیے یہ معلوم کرنا بھی مشکل نہ تھا کہ سریانی کے کس لفظ کا ہم معنی یونانی زبان کا کون سا لفظ ہے۔ اب اگر ابن اسحاق کے نقل کردہ ترجمے میں سریانی لفظ منحمنہ استعمال ہوا ہے اور ابن اسحاق یا ابن حشام نے اس کی تشریح یہ کی ہے کہ عربی میں اس کا ہم معنی لفظ محمد اور یونانی میں برکلیتس ہے، تو اس امر میں کسی شک کی گنجائش نہیں رہ جاتی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک لے کر آپ ہی کے آنے کی بشارت دی تھی، اور ساتھ ساتھ یہ بھی معلوم ہو جاتا ہے کہ یوحنا کی یونانی انجیل میں دراصل لفظ پیراکلیٹوس استعمال ہوا تھا، جسے عیسائی حضرات نے بعد میں کسی وقت پیراکلیٹس سے بدل دیا۔ نمبر 8، اس سے بھی قدیم تر تاریخی شہادت حضرت عبداللہ بن مسعود کی یہ روایت ہے کہ مہاجرین حبشہ کو جب نجاشی نے اپنے دربار میں بلایا اور حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سنی تو اس نے کہا، یعنی مرحبا تم کو اور اس ہستی کو جس کے ہاں سے تم آئے ہو، میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، اور وہی ہیں جن کا ذکر ہم انجیل میں پاتے ہیں، اور وہی ہیں جن کی بشارت عیسیٰ ابن مریم نے دی تھی۔ یہ قصہ احادیث میں خود حضرت جعفر اور حضرت ام سلمہ سے بھی منقول ہوا ہے۔ مسند احمد۔ اس سے نہ صرف یہ ثابت ہوتا ہے کہ 7ویں صدی کے آغاز میں نجاشی کو یہ معلوم تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک نبی کی پیشن گوئی کر گئے ہیں، بلکہ یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اس نبی کی ایسی صاف نشاندہی انجیل میں موجود تھی جس کی وجہ سے نجاشی کو یہ رائے قائم کرنے میں کوئی تعامل نہ ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی وہ نبی ہیں۔ البتہ اس روایت سے یہ نہیں معلوم ہوتا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس بشارت کے متعلق نجاشی کا ذریعہ معلومات یہی انجیل یوحنا تھی یا کوئی اور ذریعہ بھی اس کو جاننے کا اس وقت موجود تھا۔ نمبر 9، حقیقت یہ ہے کہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کے بارے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیشن گوئیوں کو نہیں، خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اپنے صحیح حالات اور آپ کی اصل تعلیمات کو جاننے کا بھی معتبر ذریعہ وہ 4 انجیلیں نہیں ہیں
जिन को मसीही कलीसिया ने मोतबर मुसल्लिम अनाजील कैनोनिकल गॉस्पेल करार दे रखा है, बल्कि इसका ज्यादा काबिल एतमाद जरिया वो अंजील बरनबास है जिसे कलीसिया गैर कानूनी और मशकूकुल सेहत कहता है। ईसाइयों ने इसे छुपाने का बड़ा एहतमाम किया है, सदियों तक ये दुनिया से नापैद रही है। 16वीं सदी में इसके अतालवी तर्जमे का सिर्फ एक नुस्खा पोप सिक्सटस के कुतुब खाने में पाया जाता था और किसी को उसके पढ़ने की इजाजत न थी। इसकी तफसीर अभी भी थोड़ी लंबी है, लिहाजा बस यहीं तक। नेक्स्ट इंशाल्लाह यहीं से स्टार्ट करते हैं जहां से सिलसिला टूट रहा है। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।